बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन्नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस वक़्त मैं आपसे मुखातिब हूँ, उस वक़्त तक अभी हमें प्रेस रिलीज़ का इंतज़ार है। फॉर्मेशन कमांडर्स की मीटिंग ख़त्म होने को होगी और कुछ ही देर में उसकी प्रेस रिलीज़ आया चाहती होगी। उस प्रेस रिलीज़ के अंदर क्या फुलझड़ियाँ फैलाई जाती हैं, तो वो तो ज़ाहिर है, जो भी वो फुल-बूटी होगी वो हम आपकी खिदमत में लेके हाज़िर होंगे ही। लेकिन एक बात जो है वो हमने जो अपने पिछले व्लॉग के अंदर जो तासुर एक दिया कि बानी पीटीआई जो है उनकी रिहाई ऑन कार्ड है और वो अनकरीब रिहा हुआ चाहते हैं। तो उस तासुर के बाद फिर हमने ये मोबाइल खोला, उस व्लॉग के बाद, और मोबाइल के अंदर जो था वो हमें कल का मैसेज मिला था, क्योंकि कल हमने एक पार्टी की ड्यूटी लगाई थी कि ये जो बड़ों की बैठक हो रही है इस वक़्त, हैं? पिंडी के अंदर, उसके अंदर से चूहा रिपोर्ट तो निकालें, ठीक है? तो पार्टी ने हमें अंदर से चूहा रिपोर्ट जो निकाली, और वो कल की रिपोर्ट है यार, वैसे आपस की बात है, इस मौज़ू के ऊपर हमारे दोस्त अहबाब व्लॉग कर चुके हैं। तो हमारा क्या तासुर था कि रिहाई के हवाले से जो बातचीत जो है वो शुरू हो चुकी है, और अब्सार आलम साहब ने इसकी कल खबर भी दे दी थी। लेकिन इधर से जो खबर आई है वो उसके बिल्कुल बरक्स, और उस खबर के मुताबिक जो मतलब कि मुख्तसरन हमें बताया गया कि जनाब मुख्तलिफ अ, मुख्तलिफ मामलात के मुख्तलिफ पहलुओं के ऊपर गौर व ख़ौज़ हुआ, ठीक है? जो कौमी मामलात दरपेश हैं, खैर वो मुआशी हैं या सियासी हैं, ख़ास तौर पे या दिफ़ाई हैं, उनके मुख्तलिफ पहलुओं के ऊपर गौर हुआ, और गौर व ख़ौज़ के बाद इस बात का नतीजा निकाला गया कि ना तो ये अकेले हाफ़िज़ आसिम मुनीर साहब का इशू है कि उनके ख़िलाफ़ यूथर जो हैं यूरोप या अमेरिका के अंदर मुख्तलिफ ममालिक के अंदर ट्रक हायर करके ऊपर उनकी घटिया किस्म की फ़ोटोशॉप तस्वीर लगा के, जिसमें उनको जनरल डायर से या किसी और से रिज़ेम्बल करके प्रोपेगेट करते हैं। उनका इशू नहीं है, वो कहते हैं मेरी ज़ात को तो आप साइड पे कर दें, भूल जाएँ इस बात को। इसके बावजूद कि जो होता है, जो चीफ़ होता है, वो उन 7 लाख नौजवानों का, मुसल्लह तरबियत याफ़्ता नौजवान जो होते हैं, भले वो अफ़सर हों या आम सिपाही हों, उनकी कलेक्टिव इज़्ज़त का मज़र होता है, ठीक है? इसके बावजूद उस बंदा खुदा का ये कहना है कि जी मेरी ज़ात को निकाल दें, और ना ही ये चंद दीगर जर्नैलों का मसला है, और ना ही ये अदारे का मसला है कि अदारे की इज्जत जो है नाक कट जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अब ये मसला है मुल्की सलामती का, और मुल्की सलामती के लिए ही तो सारे अदारे हमने खड़े किए हुए हैं। तो मुल्की सलामती के ऊपर तो कोई समझौता नहीं हो सकता, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता। इसलिए जो है वो तमाम इस तरह की जो चीज़ें हैं, अब आगे से मैं अब इससे मैं इस फ़िक्रे से, ये फ़िक्रा ही मेरे तक पहुँचा है, तो इसलिए अब इससे 2 मानी आगे निकल सकते हैं। मतलब यहाँ पे इत्तला देने वाले ने इन्फॉर्मेशन ख़त्म कर दी, खलास, फिनिश, फ़ारग, ठीक है, टाटा, बाय-बाय कर दी। एक फ़िक्रे इस तरह की फ़िक्रे की इत्तला। अच्छा ठीक है, अगर ये मुल्की सलामती का मसला है, अदारे की रिस्पेक्ट का मसला भी नहीं है, क्योंकि अदारे के ऊपर मुसलसल ऑनस्लॉट आ रहा है ना, वो तो ठीक है। तो मुल्की सलामती का मसला है, तो इससे 2 मतलब निकल सकते हैं। एक मतलब तो ये है कि मुल्की सलामती के लिए हम जो है वो झुक जाते हैं कि ये जो पाकिस्तान के ऊपर मुसलसल इन्होंने हमला किया हुआ है, तो इससे निजात मिल जाए, ठीक है ना? एक तो ये हो सकता है, और दूसरा मुल्की सलामती क्या हो सकती है? ठोक के रखें। ये भी एक नुक्ता नज़र, क्योंकि इस फ़िक्रे के बाद मैं उस पे बहुत मैंने गौर व ख़ौज़ किया कि यार, अगर
حافظ صاحب کا مسئلہ بھی نہیں ہے، اگر چند جرنیلوں کا مسئلہ بھی نہیں ہے، اور ادارے کا بھی مسئلہ نہیں ہے، اور ملکی سلامتی کا مسئلہ ہے، تو ملکی سلامتی کے لیے تو ہم جھکنے کے لیے بھی تیار ہیں اور سر اٹھا کے چلنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ دونوں پہلو ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، تو اس لیے میں نے یہ جو میرے پاس انفارمیشن تھی اس کو ڈیکوڈ کیا ہے اپنے آفٹر تھاٹس میں۔ بعد میں بندہ جب اس کو رکھ کے سوچتا ہے کہ یار اس کے کتنے مطلب نکل سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو ان کو میں نے کہا کہ میں آپ کی خدمت میں الگ سے پیش کروں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ ہلچل ہے اس موضوع کے اوپر۔ وہ ویک پوزیشن کے اندر، کمزور حالت کے اندر، وہ جو ہیں وہ آئے ہیں مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر، یعنی کہ بانی صاحب جو ہیں وہ کمزور حالت میں مذاکرات کی ٹیبل پہ آئے ہیں۔ انہوں نے جو ادھم مچا کے ہا کر کے ہالا لا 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 کر کے جو مذاکرات کی میز کے اوپر ادھم مچانا تھا، اب وہ ادھم اس طرح نہیں مچا سکے، اور وہ وہاں پہ بیٹھے ہوں گے بھیگی بلی کی طرح کہ اللہ دے نا تے کچھ دے دیو، گرمی بڑی لگ دی ہے، میرے کو گرمیاں نہیں گزاریاں جاتی۔ تو اگر گرمیاں نہیں گزاری جا رہی اور جناب بانی پی ٹی آئی کا سارا شور شرابہ، ساری منت سماجت، سارا ہاؤ ہو، سارا یہی جو ہے وہ ون پوائنٹ کے ارد گرد گھوم رہا ہے، تو گرمیاں میں سے کب شروع ہوتی ہیں؟ پشاور کے پنڈی کے اندر اڈیالہ کے ارد گرد گرمیاں کب شروع ہوتی ہیں؟ ویسے اگر ان کو ساہیوال سینٹرل جیل میں منتقل کر دیا گیا تو وہاں پہ تو بھائی جان مارچ کے 15 مارچ سے گرمی کا سٹارٹ ہو جاتا ہے، آپ دھوپ میں نہیں بیٹھ سکتے، ٹھیک ہے؟ اور مچ کی تو اب بات ہی نہ کریں، لیکن چلیں ہم صرف اڈیالہ تک رہیں، تو اڈیالہ میں بھائی جان مارچ کے ساتھ گرمی چلی جاتی ہے، اپریل کے اندر پنکھے چل پڑتے ہیں۔ 15 اپریل کو تو ریلوے اسٹیشن پہ بھی جو لکھا ہوتا ہے نا کہ یہاں پہ ٹھنڈا پانی دستیاب ہے، 15 اپریل کے بعد تو وہ بھی دستیاب ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، ٹھنڈا آنا شروع ہو جاتا ہے، جو ریلوے کے کولر نہیں لگے ہوتے تھے بڑے بڑے، ان کے اندر سے، ٹھیک ہے۔ تو اگر یہ ان کی بانی کی رہائی عمل میں آنی ہے تو وہ تو پھر مارچ تک عمل میں آ جانی ہے۔ مارچ کے حوالے سے ایک اور بات بھی اس وقت سرکولیٹ کر رہی ہے، اور وہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اور بھی تبدیلی آئے بانی کی رہائی کے ساتھ ساتھ۔ بہرحال یہ ہے جی، میں نے کہا کہ یہ جو میسج ہے میٹنگ کا، ابھی وہ آفیشیل میسج آئے گا تو پھر تو اس پہ بات کریں گے، جو ان آفیشیلی ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا ہے، میں نے کہا اس کے اوپر تھوڑی سی خامہ فرسائی کی جائے بچ بچا، ٹھیک؟ آہو آ تو بانی صاحب اپنا وزن بڑھائیں گے، اپنے اوورسیز یوتھر گروپ کو کہیں گے کہ گالم گلوچ کی سپیڈ بڑھا دو، حملہ کر دو، بائیکاٹ، یہ وہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ پھر کسی نے کہا ہے کہ جی اندر سہولت کاری دستیاب ہے، سہولت کاری تو دستیاب ہے، اور وہ ان کی انفارمیشن جو ہے وہ باہر بیٹھے ان کے لوگوں تک، ان کی بریگیڈ تک پہنچتی ہے، باہر بیٹھے بھی پہنچتی ہے، یہاں پہ بھی پہنچتی ہے، بیرون ملک بھی پہنچتی ہے، وہ جو بھی میسج کمیونیکیٹ کرنا چاہیں وہ کرتے ہیں۔ اور جس دن 26 کو یہ پہنچے ہیں، ایک ایک منٹ کی کال وہ دے رہے تھے کہ اس کو یہ کرو، اس کو یہ کرو، ادھر سے مارو، ادھر سے وہ۔ آپ کہیں گے کہ ملاقات نہیں ہوئی تو بانی کا اندر سے کچھ نہیں آیا، یہ جو اس نے صحت کا ڈرامہ کرنے کو کہا تھا نا کہ صحت بڑی خراب ہے، یہ بھی اسی کی ڈائریکشن ہے، آہو، لیکن وہ ڈیوٹی کسی کی لاتے، جیسے سوری کی، جس میں سے یہ محجوف ہے، سوری کی ڈیوٹی انہوں نے لگائی تھی، ٹھیک؟ چلیے اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔